बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हुआ। सर, इससे बड़ी क्या खबर होगी कि रात गए अली अमीन गंडापुर साहब ने चीफ साहब से मुलाकात के हवाले से गूंज आई है जी। बाकायदा दरख्वास्त दे दी है जी उन्होंने, अली अमीन गंडापुर साहब ने। इस मुलाकात से मुतल्लिक उसकी क्यों जरूरत है, ये भी अहम तरीन चीज़ है जी। आज़ाद कश्मीर से बड़ा इस्तीफा आया सर, रात गए वो जो मुज़ाकरात वगैरह, हुकूमती टीम अपनी जगह पर जी, अगर प्रोटेस्ट कुछ इस तरीके से भी होता है। समझ आ गई, समझ आ गई इन साहब को कि अवाम हक पर है और हम गलत कर रहे हैं। जी हाँ, इस इस्तीफे की डिटेल भी आपके साथ शेयर करते हैं। अवाम के बाद वकला की लिट्टर परेड, वकला के साथ साथ सहाफ़ियों की लिट्टर परेड। लेकिन हैरान हूँ इस बात का कि इस बार सहाफ़ी तंजीमें कुछ नया करने जा रही हैं। क्या क्या हुआ जी रात को, वो आपके सामने रखना है जी। और मोहसिन नकवी साहब की जो माफ़ी है ना, वो सहाफ़ी कबूल नहीं कर रहा जी। अता तारड़ साहब के, अता तारड़ वज़ीर इत्तलाआत के घर पर हमला माफ़ कर देंगे, कैसे होगा? ये भी आपके साथ रखता हूँ जी। इंफॉर्मेशन बड़ी मज़ेदार है। सबसे पहले जी ज़रा मैं प्रेस क्लब से शुरू करूँ, फिर बाकी सारी खबरें आपके साथ लेके चलते हैं जी। नेशनल प्रेस क्लब में आपको पता कल अच्छी खासी बड़ी गुंडागर्दी हुई है। उसके ऊपर अब मुतालबात आना शुरू हो गए साफ़ी तंजीमों के रहनुमाओं के जी, और सीनियर 3 साफ़ी हजरात के भी। इसमें गुंडागर्दी की इंतहा है, पूरे प्लान के साथ हुआ है। साफ़ी हजरात कहते हैं ये तमाम के तमाम मोहसिन नकवी साहब की माफ़ी झूठ, नोटिस झूठ, वज़ीर आज़म का नोटिस झूठ, तमाम के नोटिस झूठ। जी हाँ, तलाल चौधरी साहब की माफ़ी, वो भी झूठ। मैंने कहा नहीं, ये तमाम का तमाम पूरे प्लान के साथ हुआ है। बज़ाहिर इनको आला हुक्काम की तरफ से ऑर्डर दिया था। आला हुक्काम से मुराद कौन है यार? मोहसिन नकवी साहब हो सकते हैं, ये कहा जा रहा है जी। और फिर पुलिस एहलकार क्लब में दाखिल होने हुए, माफ़ी तलाफी वाला मामला बिल्कुल भी नहीं है। नेशनल क्लब इंतजामिया को फौरी FIR की दरख्वास्त जमा करानी चाहिए, वरना बहुत ताखीर हो जाएगी। और यहां तक कहा पुलिस वाले जिस तरह यूं पकड़ के सहाफ़ी के बैठे तो उसको मार रहे थे, जिस तरह पुलिस वाले ने कुर्सी उठा के मारी एक सहाफ़ी को, तो अस्तगफार तौबा अस्तगफार। जो मनाजिर थे वकला के साथ, जो मनाजिर थे सर, वो कह रहे थे कि पुलिस वालों ने गुंडागर्दी में अपनी यूनिफॉर्म की इज्जत को नीलाम किया है। इस हद तक सख्त जुमले थे जी हाँ। PFUJ नेशनल प्रेस क्लब की इंतजामिया ने कहा ATA, जी हाँ, दहशत गर्दी के तहत इंतराज मुकदमा की दरख्वास्त दी जाए। उससे कम बात नहीं होगी, क्योंकि आजकल तो हर मामले में 7ATA लग रही है, यहां क्यों नहीं लग सकती? CPNE PFUJ एमेंडा की इस्लामाबाद प्रेस क्लब पर दावे के शदीद अल्फाज में मजम्मत है कि कोई माफी कबूल नहीं है। फिर जो रात भर नारे लगते रहे साफियों की तरफ से, वो तो अपनी जगह पे। मजहर अब्बास साहब, अभी आगे कंक्लूड करता हूं मैं, गया कहा है ये मामला। मजहर अब्बास सीनियर साफी जी, वो कहते हैं पुलिस एक्शन एट द नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद टुडे रिमाइंड्स मी ऑफ द डेज ऑफ डिक्टेटर लाइक जियाउल हक। उन्होंने कहा वो वक्त याद आ गया, एंड मुशर्रफ का वक्त याद आ गया। दिस एक्ट रादर अटैक ऑन द प्रेस क्लब, ये सब प्रेस क्लब का अटैक नहीं था। बैटन चार्ज एंड अरेस्ट इंक्लूडिंग सम एम्प्लॉइज ऑफ द क्लब इज सिंपली अनएक्सेप्टेबल। उन्होंने कहा वाह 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 वाह, इस दौर में जिया की दार और मुशर्रफ का दौर याद आ गया। माफी गलती की होती है, मोहम्मद अशफाक कहते हैं माफी गलती की होती है, जुल्म की नहीं है। साफियों में पुलिस के तशद्दुद उस वक्त तक होते रहेंगे जब तक एक एक सहाफ़ी पर हमला पूरी तंजीम पर हमला ना समझा जाए। क्योंकि सहाफ़ी तंजीमों में इत्तेहाद खत्म होने से आज नेशनल प्रेस क्लब पर पुलिस के हमले का अफसोसनाक वाक़या हुआ। सिर्फ माफ़ी नहीं, इन पुलिस एहलकारों और हर दहशतगर्दी दवात के तहत मुकदमा दर्ज करके सख्त सजा दी जाए। वज़ीर ममलिकत दाखिला तलाल चौधरी के प्रेस क्लब पहुंचे तो सहाफ़ी पर तशद्दुद की माफ़ी मांगी, जिसको प्रेस क्लब के सरबराह ने मुस्तरद कर दिया। नुसरत जावेद साहब, वो कहते हैं मार्शल के दौर में भी कभी कभार ऐसा हुआ कि पुलिस ऐसे प्रेस क्लब में घुस गई हो, लेकिन मारपीट बिल्कुल नहीं हुई। आज वो वाकया इत्तफाकन नहीं हुआ, पूरी प्लान के साथ हुआ है। प्रेस क्लब के बाहर एहतजाज करने वाले अफराद को कुछ यूट्यूबर या सहाफी रिपोर्ट कर रहे थे। पुलिस ने जिस पर सबसे ज्यादा तशद्दुद किया वो बाकायदा वीडियो जर्नलिस्ट है। पुलिस मुजाहिरीन के ताक़ुब में नहीं बल्कि साफियों के पीछे प्रेस क्लब में घुसी है और उनके ऊपर तशद्दुद किया है। सर, तो क्या जुमला बोला फवाद चौधरी साहब ने अफजल भट्ट साहब से मुतल्लिक, क्योंकि वो हमेशा मुआवजा लेके साइड पे हो जाते हैं ना। उन्होंने पीका पे भी कुछ नहीं बोला, वो आखिर तक लेके जाऊंगा, क्या हुआ? सुकून में हो गए। वो कहता है अगर मेरे बहुत ही प्यारे भाई अफजल भट्ट ने तहरीक चलानी है ना, तो फिर आप सुलह कर लें। ये इनकी क्रेडिबिलिटी है सर, ये इनकी क्रेडिबिलिटी है। फिर क्या खूब लिखा सर चौधरी ने, उन्होंने कहा अवाम की लित्तर परेड तो वक्फे वक्फे से होती रहती है। वाह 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 वाह। आज इस्लामाबाद प्रेस क्लब के बाहर पहले वकीलों पर हाथ साफ किया गया, फिर अपने आप को रियासत का चौथा सैतून कहलाने वाले सहाफियों को बेईमाना तशद्दुद का निशाना बनाया गया।
طاقت کا بے دریغ استعمال کوئی غلطی نہیں بلکہ حکومتی پالیسی ہی دکھائی دیتی ہے۔ اور جب بول دیا نا عطا تارڑ نے کہ اسلام آباد پریس کلب میرا گھر ہے، تو سب نے کانوں کو ہاتھ لگایا کہ عطا تارڑ صاحب آپ کے گھر پر حملہ ہوا ہے، آپ کے گھر کے افراد کو، آپ کے فیملی ممبرز کو پولیس نے مارا ہے، مارا ہے، آپ کی چادر اور چار دیواری پامال کیا ہے۔ صحافی برادری کا 9 مئی ہو گیا ہے، ان کا تو جناح یہی تھا نا یار، ان کا تو کور کمانڈر ہاؤس یہی تھا نا، ان کا تو GHQ یہی تھا نا یار۔ عطا تارڑ صاحب ذرا تھوڑا پکڑیں اپنی بات کو، یہ مذمتیں کیا کر رہے ہیں؟ پریس ایسوسی ایشن آف سپریم کورٹ نے پریس کلب پر اسلام آباد پولیس کے حملے کی شدید الفاظ میں مذمت کی ہے جی۔ انہوں نے کہا یہ جان بوجھ کے حکومتی ایما پر ہتھ کنڈے صحافت اور آزاد آوازوں کو دبانے کے لیے استعمال ہو رہا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے مطالبہ کرتے کہ انتہائی افسوسناک واقعے کی انکوائری کی جائے اور ذمہ داران کو بے نقاب کیا جائے۔ یہاں یہ چیز ہوئی ہے جی۔ افضل بٹ صاحب نے کہا نا جذبات کنٹرول رکھیں، جو سربراہ ہیں جی PFUJ کے، انہوں نے کہا جذبات کنٹرول رکھیں، جب ہم کال دیں گے تو آپ دیکھیں گے۔ افضل بٹ صاحب نے جب ایک بات کی نا تو بلوچ نادر صاحب صحافیوں نے کہا وہ اسی طرح ہی جس طرح پیکا ایٹ سے متعلق سوال ٹھوک دیا تھا، اس پر بٹ صاحب غصے ہو گئے۔ انہوں نے کہا آپ سے سیاست کرنی تو کہیں اور جا کر کرے، آپ پروگرام خراب کرنے آئے ہیں یا نہیں؟ بہرحال نیشنل پریس کلب پر پولیس کا دعویٰ دہشت گردی CPI اور تمام لوگوں نے اس کارروائی کی شدید الفاظ میں مذمت کر کے اس کو وہ کیا۔ تو سر صحافی برادری کی کھڑی تو ہوئی ہے، یہ نہ دوسرا کام بھی لال کر لیں، کیونکہ پولیس کے ہاتھ تو بہت تیز ہوئے ہیں، ان کو بھی کوئی پیٹ سکتا ہے۔ پاکستان میں کوئی ایسا قانون ہے آج کل؟ مجھے تو نہیں لگ رہا، کیونکہ عوام کو مار مار کے ان کے ہاتھ اتنے کھل گئے ہیں، اب تو کشمیر میں جا کے بھی عوام کو مار کے آتے ہیں، وہاں بھی لاٹھی چارج کر کے آتے ہیں، یہاں کشمیر کے واسطے کوئی احتجاج کرو تو اس کو بھی لاٹھی چارج کرتا ہے۔ تو اتنے ہاتھ چارج ہو گئے ہیں، وکلا پہ ہاتھ اٹھا کے، ڈاکٹرز پہ ہاتھ اٹھا کے، نرسز پہ ہاتھ اٹھا کے، صرف اب بچ گئے تھے صحافی، انہوں نے کہا چلو ان کی بھی کسر پوری کر دیں۔ ہاں مذہبی جماعت والے آئے نا تو پھر ان کو لگ پتا جاتا ہے، کیونکہ جواب پھر اینٹ کا جواب پتھر سے ملتا ہے اور بڑے تگڑے طریقے سے ملتا ہے۔ مجھے تو اس کے علاوہ کوئی بات سمجھ نہیں آ رہی، آپ کو کوئی آ رہی تو مجھے پلیز آپ کمنٹ سیکشن کے اندر ضرور بتائیں جی۔ دوسرا سر، رات کو جی شوکت نواز میر صاحب نے ایک اجلاس کیا، اگلے لائے عمل کے حوالے سے ابھی تک انہوں نے کوئی اعلان نہیں کیا۔ عوامی ایکشن کمیٹی کور کمیٹی کا اجلاس ہوا اور وہاں یہ ہوا، اور کافی ادھر بھی ٹینشن اس وقت، ادھر بھی کافی زیادہ ٹینشن مچی ہوئی ہے، کشمیر کے اندر بھی ابھی تک پتہ نہیں چل سکا کہ کیا چیزیں سامنے آئیں۔ جیسے وہ سامنے آئیں گی تو میں آپ کو ضرور بتاؤں گا جی۔ خیبر پختونخوا کابینہ میں مزید رد و بدل ہوا ہے، صوبائی وزیر بینا خان کو محکمہ مواصلات کا قلمدان دیا گیا، جبکہ معاون خصوصی سہیل آفریدی کو صوبائی وزیر کا درجہ دے کر محکمہ اعلیٰ تعلیم کا قلمدان دیا گیا ہے۔ یہ رات کو ادھر پیش رفت ہوئی ہے جی۔ اس کے علاوہ دو خبریں اور تھیں۔ علی امین گنڈا پور صاحب نے کل ایک درخواست دی سپریم کورٹ میں کہ مجھے عمران خان صاحب سے ملاقات کرنی ہے صوبائی امور چلانے سے، کہ وہ خود پریس کلب نہیں پہنچے تھے۔ پھر ایک دوسری درخواست دی کہ وہ چیف جسٹس جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں، اور انہوں نے کہا فی الفور مجھے ملاقات کا وقت دیا جائے۔ تو رات کو انہوں نے خط تو لکھا ہے اور بغیر درخواست دی بھی ہے سپریم کورٹ میں خیبر پختونخوا کی حکومت کے CM کی حیثیت سے کہ میں چیف جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب سے ملاقات کرنا چاہتا ہوں۔ لیٹس سی، دیکھیں اس ملاقات کے کیا نتائج آتے ہیں۔ بہرحال کشمیر کے واقعے پر ایک رد عمل آیا اور بڑا اچھا، بڑا پازیٹیو رد عمل آیا۔ پرم مظاہرین پر طاقت کے استعمال اور قیمتی جانوں کے نقصان پر PTI کے آزاد کشمیر سے MLA محمد اقبال نے استعفیٰ دے دیا ہے۔ استعفیٰ اسپیکر کو بھجوایا گیا۔ اپنے استعفے میں ان کا کہنا تھا کہ انٹرنیٹ اور موبائل سروس کی بندش سے لوگوں کے اپنے پیاروں سے رابطے کٹ گئے ہیں۔ اگر عوام 12 مخصوص نشستوں کے خاتمے کا مطالبہ کرے تو یہ مسئلہ وقت کی بجائے شفاف ریفرنڈم سے حل ہونا چاہیے۔ پورے کشمیر کی عوام سے پوچھ لیں کہ 12 مخصوص نشستیں ختم کریں، وہ مخصوص نشستیں تو آگے پیچھے کر کے اپنی حکومت بنا لیتے ہیں نا سر، اسلام آباد میں جس کی حکومت ہوتی ہے اس کے حوالے سے سمجھا کریں نا۔ تو یہ استعفیٰ تو آیا، اچھی بات ہے، یہ اچھی بات۔ دیکھیں ابھی آنے والے 24 گھنٹے میں مزید استعفے آنے ہیں، بات ایسے نہیں بیٹھنی۔ 3 پولیس اہلکار اور ادھر مظاہرین، ڈیڈ باڈیز کافی ہو گئی ہیں۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔